अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। दो तीन खबरें इस वीडियो में आपके सामने रखनी है। एक तो ये है कि एमक्यू लंदन के कारकुनान जो कि नज़रबंद हैं वो रिहा होते होते रह गए। यानी कि ऐसा क्या हुआ कि एक तरफ समाअत हुई अदालत के अंदर और न सिर्फ वकला, सहाफ़ी, अहले खाना सब पुरुमीद थे कि आज ही सिंध हाई कोर्ट की तरफ से हुक्मनामा सामने आ जाएगा और इन तमाम कारकुनान को रिहा कर दिया जाएगा। 3 से 4 घंटों के बाद अदालत की तरफ से एक अजीबोगरीब चीज़ सामने आती है। वो क्या है, कौन रुकावट बना, कैसे रुकावट बना और रिहाई होते होते रह गई, उसकी मुकम्मल तफसीलात इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे। क्योंकि पहले आप 2 वीडियोस देख चुके हैं जिसमें कमरा अदालत के अंदर की कार्रवाई और जो अहले खाना ने क्या मौक़िफ़ इख्तियार किया था, वकला ने क्या बात की, जिसमें सादिया गौहरी साहिबा की मैंने गुफ्तगू सुनाई आपको, और उसके बाद फिर जो मुतासरीन हैं उनके अहले खाना ने क्या बताया कि किस तरह उनको नज़रबंद किया गया, उनके प्यारों को साथ ले जाया गया, और इसके अलावा और भी बेशुमार चीज़ें उन्होंने अपनी जो उनके ऊपर बीत रहा है इन 9 जुलाई के बाद से, तब से लेके अब तक वो सारी सूरत हाल बयान कर रहे थे। और उसके साथ साथ सहाफ़ी को महंगा पड़ गया है इमरान खान से बदतमीज़ी करना। अदालत से इमरान खान को रिलीफ मिला लेकिन महंगा पड़ गया, उसकी मुकम्मल तफसीलात भी इस वीडियो का हिस्सा होगी। चूँकि मैं समझता हूँ कि ये तफसीलात पहले मैं आपके सामने रखता हूँ, उसके बाद फिर एमक्यूएम के कारकुनान को रिहा होते होते क्यों उनको जो है रुकावट हो गई, वो सारी तफसीलात होगी। देखें, इमरान खान साहब को सुप्रीम कोर्ट ने तलब किया था और फुल प्रूफ सिक्योरिटी के साथ जिस तरह वो पेश होते हैं इसी तरह वो अपनी और उसके बाद फिर इस्लामाबाद पुलिस उनके साथ ही सुप्रीम कोर्ट के अंदर पेश होते हैं। पहले एक वाविला मचता है जी, उनको जूता मार दिया गया और उसके बाद फिर दोबारा तस्सीह होती है तो पता चला कि उनके ऊपर किसी ने बोतल फेंकी। अब बोतल किसी ने फेंकी या वो जानबूझकर जो है वो गिराई गई या फिर जो है वो हादसाती तौर पर उनके ऊपर बोतल गिरी क्योंकि वो नीचे जा रहे थे अपनी सिक्योरिटी के साथ। तो उसके बाद फिर ये अब तक मामा बना हुआ है, अब तक ये इसकी तफसीलात खुलकर सामने नहीं आई। लेकिन जो मौजूद वहाँ सहाफ़ी हैं उनका ये दावा है कि सिक्योरिटी एहलकार चूँकि ऊपर से देख रहे थे, उनके हाथ में बोतल थी तो वो अचानक बोतल उनके हाथ से फिसलने की वजह से गिरी है, जानबूझ के जो है वो नहीं गिराएगी। यानी कि जो दावा है बोतल गिरी है या गिराई गई है, इस हवाले से अब तक मामा बना हुआ है, उसकी तफसीलात सामने नहीं आ सकी हैं। सुप्रीम कोर्ट में उनको रिलीफ मिलता है 9 अगस्त तक। पुलिस और दीगर जो इदारे हैं उनको जो क्वेटा में वकील के कत्ल का मुकदमा इनके खिलाफ जो वो दर्ज है उसमें अदालत ने पुलिस और दीगर इदारों को उनको गिरफ्तार करने से रोक दिया है। अब वहाँ कमरा अदालत जिस तरह खचाखच भरा हुआ था, हमने कुछ सहाफ़ी दोस्तों से बात की। तैयब बलोच जो कि बोल टीवी के सहाफ़ी हैं, सुप्रीम कोर्ट कवर करते हैं, सदीक जान और हमारे दीगर दोस्त भी वहाँ पर मौजूद होते हैं। तो सूरत हाल चूँकि मैंने बोल में काम किया हुआ है, बोल ने किस तरह सख्त एक्शन लिया उसकी तफसीलात आपको ये सारी स्टोरी बताने का मकसद भी ये है कि बोल कंप्रोमाइज़ नहीं करता। लाख इख्तलाफ करने वाले जो उनसे सियासी जमातें या मुख्तलिफ इदारे इख्तलाफ करें, लेकिन बोल इंसानिया किसी से तज़ीक तज़लील जो है वो कभी भी बर्दाश्त नहीं करती। अपने स्टाफ या अपने सहाफ़ियों के साथ भी खड़ा होता है, लेकिन जब अगर कोई तज़ीक और तज़लील का मामला आता है किसी ऐसी पार्टी की, यानी कि अपने दायरा इख्तियार से अगर सहाफ़ी निकल के कोई ऐसा सवाल करता है तो उससे न सिर्फ उसकी बात पुरस होती है बल्कि उसके खिलाफ कार्रवाई का भी आगाज़ किया जाता है। और यही कुछ हुआ कि इमरान खान से बदतमीज़ी करने वाले को जो है वो भुगतना पड़ा है। आज बोल इंतज़ामिया ने उसको न सिर्फ मुअत्तल किया बल्कि उसके खिलाफ इंक्वायरी भी शुरू कर दी गई है, उसको शो काज़ नोटिस भी जारी किया गया है, बोल इंतज़ामिया की तरफ से आगाह किया गया है। क्योंकि मैं बोल में 2 दफ़ा जवाब कर चुका हूँ, एक दफ़ा 3 साल और इसके अलावा 1 साल पहले किया था 2017 से पहले। तो ये सारी तफसीलात चूँकि मैं करीब से जानता हूँ कि बोल इंतज़ामिया कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करती कि कोई जो है वो सहाफ़ी का लिबादा ओढ़कर अपने सियासी मकासद या किसी भी शख्स की या ओहदेदार की तज़ीक और तज़लील करे। इमरान खान तो बिल्कुल अलग ही बात है, लेकिन बोल ने फौरी एक्शन लिया और उसको मुअत्तल किया। अब वहाँ पर तैयब बलोच ने जो कुछ लोगों को बताया वो आप हैरान रह जाएंगे। क्योंकि माजी में भी हम देखते रहे हैं वो सोशल मीडिया के ऊपर जिस तरह तज़ीक करते हैं, उसका एजेंडा तो बिल्कुल वाज़ेह था। वो कहते हैं जी कोर्ट रूम में अंदर उस वक्त जज नहीं थे, इमरान खान साहब जैसे ही आए और काफ़ी सारे सवाल करने के लिए सहाफ़ी वहाँ पहुँचे, मुख्तलिफ लोग जो है सवाल कर रहे थे, अपने अपने तरीक़ों से सवाल कर रहे थे। तो मेरे दिमाग में आया, और जो दिमाग में आया वो नहीं, लेकिन जो मेरे ज़बान पे चढ़ा या मुँह से जो निकल गया मैंने वो सवाल किया। यानी कि मेरे दिमाग में चल रहा था, खान साहब बार-बार आप यू टर्न क्यों लेते हैं? तो यू टर्न ये मेरे दिमाग में आया और मैंने ये खुद से कह दिया, खान साहब आपको शर्म नहीं आती? यानी कि जो यू टर्न लेने पे शर्म नहीं आती ये कहना चाह रहा था, लेकिन वो मेरे दिमाग में रहेगी बात और मेरे मुँह से निकल गया, खान साहब आपको शर्म नहीं आती? तो इमरान खान ने हैरानगी का इज़हार करते हुए यूँ का इशारा किया। तो उसके बाद कह रहे हैं कि मेरे दिमाग में ये आया कि खान साहब हैरानगी का इज़हार कर रहे हैं। तो जवाब भी मैंने खुद अज़्यूम कर लिया कि खान साहब आप तो फिर बहुत बड़े डीठ हैं। ये
آپ سوال بھی دیکھیں اور جواب بھی دیکھیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ تربیت کا فقدان ہے، اور انتہائی افسوسناک یہ گفتگو تھی۔ عمران خان سے لاکھ اختلاف کریں، ان کی پالیسی سے، ان کے یو ٹرن سے، ان کے بیانات سے، ان کی جو بھی ان کا رویہ ہے، لاکھ کریں، صحافی کریں یا دیگر لوگ کریں، وہ ان کی اپنی مرضی ہے، لیکن یہاں پر اس بات کو کریڈٹ دیں گے آپ کہ مطیع اللہ جان کے لوگ جو ہے ان کے جو ان کا طریقہ کار ہے سوال کرنے کا، جواب دینے کا، یا اس کے بعد پھر جس طرح ان کی طرز صحافت ہے، ان کے اوپر بھی بڑے لوگ کیچڑ اچھالتے ہیں، لیکن یہاں پر مطیع اللہ جان نے نہ صرف پکڑا بلکہ اس کو روکا، اور اس کی جو وہ سخت الفاظ میں اس کے اوپر برہمی کا اظہار کیا کہ طیب بلوچ کے اوپر، کہ عمران خان سے اس طرح کی آپ گفتگو کیسے کر رہے ہیں۔ یہ تو صورتحال ہوئی وہاں پر، اور اب دیکھتے ہیں کہ بورڈ انتظامیہ مزید کیا اس کو نوکری سے برطرف کرتی ہے یا اس کو مزید بحال کر دیتی ہے، لیکن یہ خود ازیوم بھی کر رہا ہے اور خود ہی سوال کر رہا ہے اور خود ہی جواب لے رہا ہے، اور اس کے بعد پھر اس طرح کی آپ کو پتہ بدتمیزی کا جب صورتحال سامنے آتی ہے تو اس کے بعد پھر کیا کچھ سامنے آتا ہے، وہ آپ خود حیران ہے کہ اس کا، کیونکہ خبر کچھ اور تھی اور خبر بن کچھ اور گئی۔ جو میڈیا پورا دن عمران خان کا نام نہیں لینا چاہتا، یا نام لینا بھی گوارا نہیں سمجھتا، یا صحافی نام بھی لینا نہیں چاہتے، لیکن اس کے بعد ان چیزوں کو لے کے وہ ایسے اچھال رہے ہیں جیسے واقعی کوئی بہت بڑا ہو گیا، یقیناً بہت بڑا ہوا ہے۔ آپ کو پتہ ہے لیڈر چھوٹے درجے کا ہو یا بڑے لیڈر کا لیڈر ہوتا ہے، لیکن لیڈر سے اس طرح کا رویہ جو ہے وہ کوئی بھی صحافی کو خاص طور پر حق نہیں دیتا کہ اس طرح کی بدتمیزی کرے۔ دوسرا ہم آتے ہیں پھر واپس، ایک اور خبر ہے ایم کیو پاکستان کے حوالے سے، کہ ایم کیو پاکستان کی جو اپوزیشن لیڈر رانا انصار کو منتخب کرنے کی جو جستجو تھی، کچھ حلقے بتاتے ہیں، کچھ طاقتور حلقے اور کچھ سورسز بتاتے ہیں کہ یہ کنفرم ہو گیا ہے کہ باقاعدہ طور پر وہ منتخب ہونے جا رہی ہے، یعنی کہ ان کو جو سپورٹ کرنے والے ہیں، ایک تو اپوزیشن لیڈر اس وقت جو ہے حلیمہ عبد الشیخ صاحب ہیں، لیکن ایم کیو پاکستان کی وہ بنے گی، بنیادی طور پر نام تو ایم کیو پاکستان کا ہوگا، لیکن وہ کہیں اور کی جو ہے وہ اپوزیشن لیڈر بننے جا رہی ہیں، جس میں پنجاب کا، جی ہاں، جو پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے، اس کا جو ایک طاقت کا آپ مجموعہ کیا ہے، یا وہاں سے کچھ ڈوریاں ہلانے والی بات کریں، لیکن وہاں سے اور کچھ مایہ ناز صحافی ہیں جن کا بڑا کردار ہے کہ وہ رانا انصار جو کہ صحافی کی جو وہ اہلیہ بھی ہیں، ان کو سندھ میں اپوزیشن لیڈر بنانے کی جو جستجو تھی وہ نہ صرف کامیاب ہوتی نظر آ رہی ہے، بلکہ ان قریب وہ اپنے ووٹ پورے کرنے کے بعد، یعنی کہ اپوزیشن لیڈر کے لیے جو ریکوائرڈ ووٹ ہیں وہ حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گی، اور ان کے اوپر کام باقاعدہ طور پر شروع کر دیا جی ڈی اے نے، اور اس کے علاوہ جو ٹی ایل پی ہے انہوں نے حمایت کا اعلان کیا ہے، اور بتایا گیا ہے کہ کچھ کم جو ووٹ پڑیں گے اس میں پی ٹی آئی کے جو ووٹر ہیں وہ بھی سپورٹ کریں گے رانا انصار کو، جو کہ ایم کیو کی جو ہے ایم پی ہیں، اب ان کو جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے خاص طور پر جو ہے وہ اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی، کیونکہ اپوزیشن لیڈر کا جو کردار ہے خاص طور پر نگران حکومت کی تشکیل کے حوالے سے بڑا اہم ہے، لیکن کچھ طاقتور حلقوں اور کچھ لوگوں کی خواہش تھی کہ اپوزیشن لیڈر کی چونکہ مشاورت اور معاونت سے جو ہے نگران حکومت کا سیٹ اپ بنے گا، تو اس میں حلیمہ عبد الشیخ کو نکال کے ان کا کردار بڑا اہم ہوگا، ان کو اس لیے شامل کیا جائے۔ تو اب یہ کل ایک دو دن میں مزید آپ کو پیش رفت ہوتی نظر آئے گی۔ اور اس کے علاوہ جو دوسری خبر ہے وہ یہ ہے کہ کمرہ عدالت میں جو کچھ ہوا وہ ہم نے رپورٹ کیا تھا، جج صاحب کے ریمارکس، اور اس کے بعد پھر سوالات، حکومت کا عدالت کو قائل نہ کرنا، اور اس کے بعد پھر مختلف جو دلائل دیے گئے سعدیہ غوری صاحبہ اور دیگر جو وکلاء موجود تھے ان کی طرف سے، تو یہ لگ رہا تھا کہ عدالت یا تو ابھی، یعنی کہ جس وقت 11 بجے کے قریب سماعت تھی، ابھی حکم نامہ جاری کر دے گی کہ تمام کے تمام کارکنان کو نظر بند جو ہے مختلف جیلوں میں قید ہیں ان کو رہا کیا جائے، یا پھر جو ہے وہ جس طرح عدالت نے کہا کورس آف ڈے، تو ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے فیصلہ محفوظ کر لیا، اور اس کے بعد پھر آج ہی جب بھی فیصلہ جاری ہوگا ان تمام کا جو نظر بندی کا نوٹیفیکیشن ہے وہ معطل کر دیا جائے گا۔ لیکن صورتحال یہ ہوئی کہ تقریباً 2 بجے کے قریب، یعنی کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ 3 ساڑھے 3 یا 4 گھنٹے کے قریب وکلاء کو بلا کر عدالت نے چیمبر میں بتایا کہ ہم چونکہ کچھ چیزیں رہ گئی ہیں اور اس لیے ہم جو ہے وہ چیزیں مزید معلوم کرنے کے لیے ہم جو ہے وہ آئی جی سندھ اور اس کے علاوہ محکمہ داخلہ سے تفصیلات معلوم کر لیتے ہیں۔ اس کے بعد ہم 26 تاریخ کو صبح 9:30 بجے اس بات کا فیصلہ کریں گے کہ کیا نظر بندی کا جو نوٹیفیکیشن تھا وہ درست تھا یا نہیں تھا، یا اس کو معطل کر کے جو نظر بند کارکنان ہیں ان کو رہا کیا جائے۔ کیونکہ عدالت نے اپنی آبزرویشن میں خود یہ ریمارکس میں کہا تھا کہ ایک تو یہ ہے کہ 1 مہینے کے نظر بند کیا گیا ہے، 10 11 12 دن تو ویسے گزر چکے ہیں، آدھا ٹائم تو ویسے گزر چکا ہے، اور مزید ہم مہلت نہیں دے سکتے۔ یہ عدالت نے سرکاری وکیل کو کورٹ روم میں اوپن عدالت میں یہ جیسے عدنان اقبال چودھری صاحب نے ریمارکس میں کہا ہے۔ اور اس کے علاوہ جب نظر بندی کی بات ہوئی کہ ان لوگوں نے جو ہے وہ محکمہ داخلہ سے رجوع نہیں کیا نظر بندی کے فیصلے کے خلاف، کوئی انہوں نے کوئی دستاویزات یا کوئی درخواست نہیں دی کہ اس معاملے کی انکوائری کی جائے، تو اس پر بھی عدالت نے کہا تھا کہ ہم آئی جی سندھ کو جو ہے نظر بند کر دیتے ہیں، تو پھر ہم آئی جی کو بھی کہیں گے کہ محکمہ داخلہ جائیں اور وہاں سے جو ہے وہ درخواست دیں اور جائزہ لیں۔
तो उस पर जो है वो इस चीज़ से ज़्यादा तक़वियत मिल रही थी कि वाक़ई आज रिहा हो जाएँगे, क्योंकि सादिया गौहरी ने ये भी अदालत को बताया था, वकील जो हैं उन्होंने बताया था कि हमने तो लिखा हुआ है, आफ्ताब बकाई की नज़रबंदी के हवाले से भी महकमा दाखिला को लिख दिया था, उनकी तरफ से भी कोई खातिर ख़्वाह जवाब नहीं आया, इसलिए तो हमने अदालत से रुजू किया है। तो उसके बाद फिर और भी बहुत सारी चीज़ें थी, जिससे लग रहा था कि आज इनकी नज़रबंदी का जो फ़ैसला है वो कलअदम हो जाएगा, लेकिन नहीं हो सका है। अब अदालत ने 2 चीज़ें की हैं, एक तो ये है कि महकमा दाखिला से इनसे पूछा है कि ये बताएँ कि जो नज़रबंद किया गया है एमक्यूएम के तकरीबन कोई 30 से ज़्यादा कारकुनान को, जिनकी दरख्वास्तें तकरीबन 18 से 20 के करीब हैं, क्या इनको जो नज़रबंद किया गया है, क्या सन काबीना से उसकी मंजूरी ली गई थी? ये अदालत को बताया जाए उसमें यानी कि 26 जुलाई को 2 दिन के बाद बुध के रोज़, और उसके बाद फिर इन तमाम लोगों को कहाँ-कहाँ रखा गया है, इस हवाले से आईजी सिंध जो है तफ़सीलात अदालत में जमा कराएँ। उसके बाद फिर इस बात का जायज़ा लिया जाएगा कि क्या नज़रबंद जो किया गया है दुरुस्त किया गया है या गलत किया गया है, क्योंकि ये भी बात अदालत में आई थी कि जिन इल्ज़ामात के तहत इनको गिरफ़्तार किया गया था, वो इल्ज़ामात अदालत में साबित नहीं हो सके थे और अदालत ने तमाम लोगों को ज़मानत पर रिहा करने का हुक्म दिया था। उसके बाद फिर अगले रोज़ इनको नज़रबंद कर दिया गया, जिसका सवाल अदालत ने खुद भी उठाया कि एक एएसआई जो है यानी कि जो इंस्पेक्टर सतह का बंदा है, सब इंस्पेक्टर, तो उसको कैसे पता है कि ये लोग जो है वो रैली में मौजूद थे और उनके नाम भी ये हैं, उनकी शक्लें भी हैं, और उसके बाद फिर अगर अदालत से ज़मानत पर रिहा हो जाते हैं तो उनको फिर नज़रबंद कर दिया जाता है। ये सवालात थे और उनके जवाब लेना मज़ीद बाकी हैं। इंशाअल्लाह मज़ीद इस सिलसिले में जो भी अपडेट होंगी आपके सामने रखेंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।